अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, मैं राजा कैसर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज मैं बात करने जा रहा हूँ एक कत्ल के बारे में जो चारसदा रोड पे हुआ है पेशावर में। मकतूल जो है उनका नाम सरदार सतनाम सिंह था। वो एक हकीम थे और अपना मतहब चलाते थे चारसदा रोड पर। उनका जुमरात के दिन कत्ल हो गया है उनके अपने ही मतहब में, जिसमें वो मरीज़ों को देखा करते थे, पेशेंट्स को देखा करते थे। वो बहुत ही मारूफ थे, मकबूल थे और बहुत ही मशहूर शख्सियत थे। वो गोल्ड मेडलिस्ट थे, तिब में बहुत माहिर थे। और उन्होंने अपनी सोसाइटी में जो सिख बरदरी है, सिख कम्युनिटी है, उसमें उनका बहुत एक नाम था और वो जानी पहचानी शख्सियत थी अपनी कम्युनिटी में। वो जब अपने मतहब में मौजूद थे, कुछ लोग वहाँ दाखिल हुए और उन पर फायरिंग करके उनको कत्ल कर दिया। ये बज़ाहिर एक मामूली सी बात लगती है। हमारे जो अक़लीती लोग हैं उनकी कोई ख़बर जो है ना, छोटी मोटी ख़बर आती है कहीं आगे पीछे, और अखबारात में भी और टीवी पे भी उनको कोई पूछता नहीं है। और तो ये होता है कि फिर उसके बाद बातें होती हैं 2-3 दिन, उसके बाद चुप साध ली जाती है और इसके बारे में किसी किस्म की भी कोई एक्चुअल कोई ऐसे इकदामात नहीं किए जाते जिनके ज़रिए ऐसे मामलात की, ऐसे इकदामात की जो है ना वो रोक थाम की जा सके। आपको याद होगा कि कुछ अर्सा पहले एक पीटीआई के सरकर्दा लीडर थे, वो बहुत मशहूर लीडर थे, उनका कत्ल कर दिया गया था। और फिर उसका इल्ज़ाम जो है कोई हिंदू जो उनके मद्दे मुकाबल था, हरीफ था, उस पर लगाया गया था। और उसके बेटे भी हैं, पीटीआई में थे, वो चुप साध गए हैं और बिल्कुल ही खामोश हो गए हैं। उनके बारे में जब ये पता चला कि कत्ल हो गया तो उनकी वाइफ ने कहा था कि मैं अपने खावंद को कुछ अरसे से कह रही थी, अपने मियाँ को कुछ अरसा से कह रही थी कि सरदार जी हम यहाँ से भाग चलते हैं, इंडिया चले जाते हैं। लेकिन इंडिया के लिए जो अभी हालात जा रहे हैं, वहाँ इंडियन पंजाब जो है वो सरदारों के लिए, सिखों के लिए एक बहुत ही महफूज पनागाह है, बहुत ही महफूज जगह है और उनकी जानों को किसी किस्म का भी खतरा नहीं है। हम कहते फिरें कि वहाँ हिंदू मनापली चलती है, हिंदुत्व राज चलता है, आइडियोलॉजी चलती है, कुछ भी चलता हो, लेकिन जो सिख हैं वो आराम से रहते हैं, उनको किसी किस्म की भी कोई तकलीफ नहीं दी जाती। सच्ची बात है, जब ये मुझे पता चल रहा है कि तकरीबन पिछले 15-20 सालों में बेशुमार जो सिख जो हैं, जो स्पेशली जिनका नाम होता है कम्युनिटी में, उनको कत्ल कर दिया जाता है। ठीक है जी। और उसके बाद ये होता है कि उसके बाद तफ्तीश होती है मामूली सी, जिस तरह हमारे मुल्क में होता है, और उसके बाद सब कुछ गायब हो जाता है। बस उसके बाद ये होता है कि आगे कुछ नहीं पता चलता कि हुआ क्या है। अब मुझे बताएं, यहाँ ये होता है कि हमारे लाखों की तादाद में मुसलमानों की लड़कियां, पाकिस्तानियों की लड़कियां घरों में मौजूद होती हैं और फिर पता चलता है कि इसी इलाके में क्रिश्चियन को लड़की है, ये कोई हिंदू लड़की है, उसको वरलाग लिया गया है और उसके साथ शादी कर ली गई है। और फिर वो कहा यह गया जी कि इसने तो मर्जी से इस्लाम कबूल किया है। कौन सा हिंदू है जो मर्जी से इस्लाम कबूल करता है, मुझे बताएं? कौन सा सिख है? सच्ची बात मैं आपको बताता हूँ, आप 1 करोड़ एक सिख को देंगे ना, वो इस्लाम कभी नहीं कबूल करेगा। आप 5 करोड़ हिंदू को देंगे ना, वो कभी भी इस्लाम कबूल नहीं करेगा। उसकी वजह है कि हमारे करतूत इतने बुरे हैं कि आपको हमारे करतूतों को देख कर कौन मुसलमान होना करेगा, पसंद करेगा? कौन मुसलमान होना चाहेगा? हमारे घरों में लड़कियां मौजूद होती हैं, रिश्तेदारों में लड़कियां मौजूद होती हैं, उन्हें बेचारियों को फसला कर अपने बातों में लगा कर फिर ये किया जाता है, उनके साथ शादी कर ली जाती है। और बेचारे वो जो है ना, वो आगे पीछे दौड़ते फिरते हैं कि हम क्या करें। वो लोगों को, पुलिस को बताते हैं, वो अदालतों में जाकर वावेला करते हैं, रोते हैं कि हमारी बच्चों के साथ ये हुआ, इसकी मर्जी नहीं है। लेकिन वो बेचारी भी मजबूर हो जाती है और कहने लग जाती है कि मैंने मर्जी से की है। लेकिन बाद में हकीकत ये इस तरह नहीं होता। हकीकत ये होती है कि सिर्फ इसलिए कि इनको नीचा दिखाएं बेचारों को, तो उनसे उनकी बेटी के साथ इस तरह किया जाता है। यार को बंदे के, इंसान के, पाकिस्तानियों इंसान के पुत्र कब बने हुए मुझे बताओ? यानी कि बंदे के पुत्र कभी बनोगे कि नहीं? आप कहते हैं इंडिया में जो अक्सरियती लोग हैं उनकी मनाबली है, उनकी बात चलती है। हिंदू जो है ना वो अपना जो कुछ दिल चाहता है वो मनवा लेते हैं। सच्ची बात है, जितने बुरे हालात हमने अक़लीती लोगों के पाकिस्तान में किए हैं उतने वहाँ नहीं है। सच्ची बात है। मैं क्रिश्चियन को मिल चुका हूँ, हिंदुओं को मिल चुका हूँ। मिलने के बाद मैंने अंदाजा किया है कि हम तो उनको एक पल जीने भी नहीं देते। हिंदुओं की हालत देखें, कोई किसी मेन स्ट्रीम जगह पे कोई हिंदू है? मुझे बताएं, डॉक्टर अशोक कुमार के अलावा जो जिंद में रहता है उधर
اس کے علاوہ کوئی ایک بندہ بتائیں جو سرا ہو کی کام جے سالک تھا، ہم نے اس کو ذلیل کر کے رکھا ہوا تھا. مجھے پتا کیونکہ ہم کسی کو جینے نہیں، کیوں نہیں جینے دیتے ہم، مجھے نہیں پتا. اب یہ انڈین میڈیا کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ جو اسلامک اسٹیٹ خراسان ہے انہوں نے یہ اس کی ذمہ داری قبول کی ہے. اب ان کو بندہ پوچھے یار تجھے کیا تکلیف تھی، اگر انہوں نے بھی کی ہے تو امیر میں سے وہ لوگ، یعنی کہ ان کو پوچھے یار آپ کو یہ کہ بندہ کیا. یہ سردار جی جو آرام سے لوگ پیشنٹس دیکھتے تھے، مریضوں کو دیکھتے تھے، ان کا علاج کرتے تھے، اور میں نے پتہ لگانے کی کوشش کی ہے کہ 3-4 جگہ وہ مطلب کرتے تھے، 3-4 جگہ وہ بیٹھتے تھے، اور ایک بہت ہی افیکٹو ان کا طریقہ علاج تھا. یعنی کہ بڑے لوگ جو ان کے مریض تھے وہ بہت خوش تھے ان سے. پہلے حکیم سعید کو بھی امی نے مارا تھا، اس نے مارا اس نے مارا نہیں، امی نے. اب یار اقلیتی لوگ ہیں، یہ سردار ابھی چند لوگ بچے ہیں 100 کی تعداد میں، وہاں ہندو بھی اسی طرح ہے اور کرسچن بھی اسی طرح ہے، مسیح بھی. لیکن ہم نے نہیں، ہم نے ان کو مسلمان کرنا ہے. مسلمان کیوں کرنا ہے جی؟ کیوں؟ پہلے ہم نے خود کبھی ہم نے بندے کے پتروں کی طرح نماز پڑھی ہے؟ کبھی ہم نے روزے صحیح نیت سے رکھے ہیں؟ اب آج کبھی اپنے پیسوں سے کیا ہے؟ حلال کے پیسوں سے نہیں کیا. قربانی کرتے ہیں تو دکھاوے کے لیے، ہر کام ہم نے دکھاوے کے لیے کرنا ہے. تو ہم چاہتے ہیں پوری دنیا بھی مسلمان ہو جائے. ہم جو ہے نا بے ایمانی میں نمبر 1 ہے، ٹھیک ہے جی. اور ہر قسم کی چوری ہو، غیبت ہو، ڈاکہ زنی ہو، جھوٹ بولنا ہو، بے ایمانیاں بڑے سے بڑی بے ایمانی کرنی ہو، غلط تولنا ہو، ناپ تول میں ہمیشہ جو ہے نا وہ ڈنڈی مارنی ہے. تو پھر ہم چاہتے ہیں، ہمیں کرنے کے بعد ہم چاہتے ہیں کہ پوری دنیا بھی مسلمان ہو جائے. کیوں مسلمان ہو جائے گی جی؟ یعنی کہ وہ ان کی جو ان کی شناخت ہے نا وہ بہت اوپر ہے. آپ جھوکے میں رہے نا، 1 انچ کی کوئی آگے پیچھے کسی کی چیز نہیں کرے گا، 1 تولہ رتی برابر کسی کی آگے پیچھے کوئی چیز نہیں کرے گا. تو ہم لوگ پاکستان چلے جائیں نا، جب میں جہاز سے اترتا ہوں نا وہیں سے ہی بےمانی شروع ہو جاتی ہے. سچی بات ہے کہ سردار ستنام سنگھ کے قتل کے بعد میں بہت دکھی ہوا، اور میں نے سوچا کہ ہم کیوں اقلیتی لوگوں کو، جن کا بیچاروں کا ہمارے سوا کوئی نہیں ہے، ہم کو تو چاہیے. سچی بات ہے کہ گورنمنٹ کو چاہیے جو ہندو ہیں، سکھ ہیں اور کرسچن ہیں نا، ان کے پکا صبح دوپہر شام کا کھانا پکا لگا دیں. ان کی بجلی فری ہونی چاہیے، گیس فری ہونی چاہیے، جاب جو ہے ان کے لیے کمپلیٹ، ان کے لیے علیحدہ کوٹا ہونا چاہیے کہ پوری ان کا جیسے بچہ میٹرک کرتا ہے نا اسی وقت جاب اس کے لیے سائٹ پہ ہونی چاہیے. اس طرح ہمیں ان کو لک آفٹر کرنا چاہیے، ان کی دیکھ بھال کرنی چاہیے. صرف اس لیے کہ وہی چند لوگ ہمارے پیچھے رہ گئے ہیں، ہم نے باقی لوگوں کو بھگا دیا وہاں سے. کہا یہ جاتا ہے 1947 میں سکھوں نے قتل عام کر دیا تھا، ٹرینیں بھری آ رہی تھی. لیکن میں نے سکھوں سے بات کی ہے، میں آپ تو نہیں نا آپ لوگوں نے کوئی بھی بندہ ایسا نہیں ہوگا جس سکھ سے بات کی ہوگی. میں نے بوڑھوں سے لے کر جوانوں سے لے کر بوڑھوں تک بات کی ہے. میرے دوست سکھ رہے ہیں، میں ان سے بات کی ہے. وہ کہتا ہے جب یہ ہو رہا تھا نا تو اطلاعات آ رہی تھی کہ پاکستان سے جو نا ٹرینیں آ رہی ہیں، سارے سکھوں کی ماؤں بہنوں کی ان کی عزتیں لوٹی ہوئی، ان کے پستان جو ہے کاٹے ہوئے، بریسٹ جو ہے کاٹے ہوئے، ان کے اپنے مردوں کے اعضاء ان کے منہ ہے ان میں ڈالے ہوئے، ایسی لاشیں آ رہی تھی ادھر سے. تو ہم کیا کرتے مجھے بتائیں؟ یعنی کہ اس وقت جو ہے انفارمیشن کا فقدان تھا. کسی کے ساتھ، کسی بندے کا ایک دوسرے کے ساتھ کسی قسم کا رابطہ ممکن نہیں تھا. جو کچھ بھی ہوا غلط فہمی ہوا. اب اس بات کو لے کر 1947 والی آپ ان باتوں کو اس طرح ابھی بدلہ لینا، آپ سردار ستنام سنگھ کو مار کر کس سے بدلہ لے رہے ہیں مجھے بتائیں؟ سچی بات ہے مجھے بہت دکھ ہوا. میں ذاتی طور پہ چاہتا ہوں کہ ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان رہیں. باقی جو اگر اپنے مذہب کا جو پرچار کر رہے ہیں، آپ عمل پیرا ہے اپنے مذہب پہ، اس کو رہنے دیجیے. ہمارا کردار اچھا ہوگا تو وہ مسلمان بن جائیں گے. ہمارے کرتوت ایسے نہیں ہیں، کردار تو علاقہ کی بات رہی ہے. ہمارے کرتوت ایسے نہیں ہیں کہ لوگ جو مسلمان بنے. کیا آپ مسلمان ہو، میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے جی، آپ مجھے بتائیں آپ کا کرتوت ایسا ہے کہ آپ کی وجہ سے کوئی مسلمان بن جائے؟ مجھے بتائیں آپ کو کوئی ایک خوبی، آپ اگر اپنی میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں نا، اپنی ایک خوبی مجھے بتائیے، اپنی ایک خوبی بتائیے جس کی وجہ سے دوسرے لوگوں کو مسلمان ہونا چاہیے. آپ کو کوئی خوبی نہیں ہے نا، اس لیے دوسرے لوگوں کو مسلمان نہیں ہونا چاہیے. ان کو اپنے مذہب کا پرچار کرنا چاہیے، ان پر رہنا چاہیے، اپنے مذہب پہ. ہمیں چاہیے کہ ان کی عزت کرنی، ان کو زبردستی مسلمان نہیں بنانا، ان کی بیٹیوں سے زبردستی شادی نہیں کرنا. بے شمار عورتیں یار گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں، ان سے شادی کر لو. پاکستانیوں کی کتنی لڑکی ہیں جو آگے پیچھے یار پسائے ہوتے ہیں انہوں نے، ان سے شادی کر لو.
ज़रूरी नहीं है कि हमने हिंदुओं से, सिखों की लड़कियों से शादी करनी है या जो क्रिश्चियन है उनकी लड़कियों से शादी करनी है। जो कौन चाहेगा, वो लोग, कोई बंदा भी अपना मजहब तब्दील नहीं करना चाहता, कोई बंदा भी नहीं। सच्ची मैं आपको बता रहा हूँ, हम कहते हैं ना दुनिया मुसलमान हो रही है, नहीं कोई नहीं हो रहा, कोई बंदा अपना मजहब तब्दील नहीं करना चाहता। उसकी वजह ये है कि हमने अब साबित ही नहीं इस तरह किया कि इस्लाम को इस तरह का मजहब है कि लोग जो है ना वो हमारा पीछा करें, हमें फॉलो करें, हम मुसलमान होते जाएं। क्यों मुसलमान होते जाएं जी यार? मुझे सच्ची बात है, अगर आप भी कोई भी बंदा है पाकिस्तान से मेरी वीडियो देख रहा है, मैं खुद यूके में रहता हूँ यार, अच्छे लोगों को इनको खाना दीजिए। अगर सिख आपके साथ आगे पीछे रहते हैं ना, हिंदू रहते हैं, क्रिश्चियन रहते हैं, उनको खाना दीजिए, उनको पैसे दीजिए, उनकी माली इमदाद कीजिए। हर किस्म की उनकी बेटियों पर गलत नजर मत दौड़ाइए, उनकी औरतों को मत ताड़िए, उनको जीने दीजिए यार। ये वो लोग जो पाकिस्तान में रह गए हैं, देखो पाकिस्तान भी उनका मुल्क है, कितनी बड़ी बात है, वो भागकर चले जाते, आराम से रह रहे होते। अभी अगर खालिस्तान का मसला ना खड़ा करें सिख, तो वो आराम से रहते हैं, क्योंकि हिंदू और सिख जो है ना उनका मजहब एक मजहब है। सिख खुद मानते हैं कि हिंदू और सिख जो है ना वो एक मजहब है, वो दो मजहब नहीं है। सिर्फ जो खालिस्तान का मसला खड़ा होता है तो फिर जाकर वहाँ मामलात जो है ना वो खराब होने लगते हैं सिख बरादरी के लिए, सिख कम्युनिटी के लिए, वरना वो आराम से रहते हैं, उनको कुछ कहने वाला नहीं है। तो ये सारे लोग बाकर नहीं गए, अपने मुल्क में रहे हैं। पाकिस्तान को उन्होंने अपना मुल्क समझा है, लेकिन हम लोगों ने उनको अपना नहीं समझा, उनको पाकिस्तानी नहीं समझा। यार इस तरह ना कीजिए, मैं आपको हाथ बांध कर कहता हूँ कि यार इन लोगों की हिफाजत कीजिए, इनकी देखभाल कीजिए। सच्ची बात है, इनको यार इस तरह इनके साथ ना कीजिए ना, सच्ची बात है, इनके साथ इस तरह ना कीजिए। मुझे बहुत दुख हुआ ये सारा सब कुछ देखकर।